आप देख रहे हैं मसाइल का हल चैनल। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। हम्द सना रब्ब कायनात के लिए बेशुमार सलात व सलाम सय्यदुल अंबिया सय्यद वल्द आदम मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। हम्द व सलात के बाद कल एक साथी का फ़ोन आया मेरे पास, मसला पूछा कि क्या कोई शख्स अल्लाह से ये दुआ करे कि अल्लाह मुझे करोड़पति बना दे, मुझे अरबपति बना दे, क्या ये कहना, ये दुआ मांगना सही है? ये था उसका सवाल। असल में ये है कि आपस में दो साथियों का इख्तलाफ हुआ। एक ने कहा भी ये सही है, कोई हर्ज नहीं है, दूसरे ने कहा नहीं ये तो गलत है। तो उसके बाद फिर एक साथी ने मेरे पास फ़ोन किया। मैंने उन्हें कहा कि आप कुरान पाक की ये दुआ पढ़ें, समझें, इसमें आपके सवाल का जवाब मौजूद है। कौन सी? फ़मिनहुम मन यक़ूल, इंसानों में कुछ तो ऐसे हैं वो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया, बस अल्लाह हमें दुनिया में दे दे, बस जल्दी जल्दी कोठी मिल जाए, गाड़ी मिल जाए, पैसा मिल जाए, चहल पहल हो, खाना पीना, मज़े उड़ाएं, बस यही मांगते हैं। अल्लाह फरमाते हैं ऐसे लोगों के लिए वमा लहू फिल आखिरति मिन खलाक, आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। बाकी उनको मिलेगा क्या? एक और मकाम पर रब्ब कायनात फरमाते हैं मन काना यरीदुल आजिलता अज्जलना लहू फीहा मा नशा लिमन नुरीद। कुछ लोग जल्दी वाली चीज़ मांगते हैं तो उनको जल्दी मिलेगी, लेकिन कितनी? वही जो हम चाहेंगे। कभी भी दुनियादार को उसकी सोच के मुताबिक नहीं मिलता, बल्कि वही मिलता है जो अल्लाह ने उसके नसीब में लिखा है। तो मन काना युरीदुल आजिला अज्जलना लहू फीहा मा नशा लिमन नुरीद, जितना हम चाहेंगे, जिसके लिए चाहेंगे, उतना ही उसको मिलेगा। लेकिन ऐसे शख्स का अंजाम सुम्मा जअलना लहू जहन्नम यसलाहा मज़मूमम मदहूरा, ऐसे शख्स को फिर हम जहन्नम में दाखिल करेंगे और वो मुजम्मत किया हुआ होगा और धुतकारा हुआ होगा। और उसके मुकाबले में कुछ लोग ऐसे हैं वमिनहुम मन अरादल आखिरा वमन अरादल आखिरा वसअ लहा सअयहा, कुछ ऐसे हैं जो आखिरत का इरादा करते हैं और उसके लिए साज भी करते हैं। इसमें बड़ी अहम बात है, साज भी और इरादा भी। अगर सिर्फ इरादा है और साज नहीं है तो बिल्कुल इसकी मिसाल ऐसे ही है जिस तरह हमारे भाई तबलीगी जमात वाले वो आते हैं, वाज़ व नसीहत करते हैं और फिर कहते हैं कि किस किस ने टाइम लगाना है, और बंदा एक भी नहीं बोलता, बैठे रहते हैं चुप करके। फिर वो बेचारे उन्हीं को कहते हैं चलो इरादा तो कर लो, चलो इरादा तो कर लो। जिसका इरादा होता है वो तो जल्दी बोलता है। अब ये जो कोई कहेगा कि चलो जी, तो वो ऊपर से कहता है और दिल से नहीं कहता, तो याद रखें इस इरादे की कोई हैसियत नहीं है। इरादा वही जो पुख्ता अज़म, पक्का इरादा। और याद रखें अगर कोई बंदा पक्का इरादा कर लेता है तो अल्लाह उसका अजर सवाब भी बहुत देते हैं। दो आदमियों को कहा गया अभी मस्जिद के लिए कुछ लिखवाएं, दोनों का पक्का आज़म था कि देना है, दोनों ने लिखवा दिया। एक के पास वसाइल हो गए, उन्होंने दे दिया, दूसरा बेचारा कोशिश करने के बावजूद कुछ भी ना हुआ। अल्लाह ने सवाब दोनों को बराबर दे देना है। अल्लाह ने सवाब दोनों को बराबर दे देना है। पहले को सवाब मिलेगा जो उसने दिया है, दूसरे को सवाब मिलेगा उसकी नीयत की बिना पर, क्योंकि उसने अपनी तरफ से तो पूरी कोशिश की है, ये तो उसके पास वसाइल नहीं हुए। तो ये है इरादा। वमन अराद अल आखिरा, जो आखिरत का इरादा भी करता है, वसा और इसके लिए साज भी करता है। नमाज पढ़ने का इरादा भी हो और घर से चल भी पड़े, नमाज पढ़ने का इरादा भी हो और घर से चल भी पड़े। अगर इरादा तो है और चलता नहीं तो याद रखें उसका इरादा सही है ही नहीं। जिसका इरादा सही होता है वो चल पड़ता है। कभी ऐसा हुआ है कि आपने सफ़र पे जाना हो,
ارادہ تو پتہ نہیں آپ کتنے دنوں سے کر چکے ہوتے ہیں جانے کا، لیکن آپ کہیں چلو جاتا ہوں، ابھی جاتا ہوں، اور آپ جائیں نہ، تو آپ کا اس ارادے کا تو آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ ساز کریں گے۔ ساز بھی ہم کیسے کرتے ہیں؟ دنیا کے معاملات کے لیے ہمارا ارادہ بھی ہوتا ہے اور ہماری ساز بھی بھرپور ہوتی ہے۔ آخرت کے لیے بعض اوقات ہم ارادہ ہی نہیں کرتے، اگر ارادہ کر لیتے ہیں تو ہم ساز نہیں کرتے۔ ومن اراد الآخرہ وسعی لہا سعیہا، ارادہ بھی ہو اور اس کے ساتھ ساز بھی ہو۔ ومن اراد الآخرۃ وسعی لہا سعیہا فاولئک کان سعیہم مشکورا، ایسے لوگوں کی ساز کی اللہ بڑی قدر کرتے ہیں۔ تو محترم ساتھیو، کبھی بھی زندگی میں اللہ سے صرف دنیا نہ مانگو، کبھی بھی دنیا نہ مانگو، جب بھی مانگو تو اس انداز میں مانگو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ تین چیزیں، اللہ دنیا کی اچھی سے اچھی چیز دے، اللہ آخرت میں بھی بہتر سے بہتر دے، اور اس کے ساتھ ساتھ جہنم کی آگ سے ہمیں بچا۔ یہ وہ عظیم دعا ہے جب عمرہ کرنے والا، حج کرنے والا طواف کرتا ہے تو رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان صرف یہی دعا پڑھنی ہوتی ہے اور کوئی دعا نہیں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ تو اس دعا کے اندر ان ساتھیوں کا جواب موجود ہے کہ کبھی بھی صرف دنیا نہ مانگو، بلکہ دنیا اور آخرت مانگو، اور یاد رکھیں دنیا پہلے ہے اور آخرت اس کے بعد ہوگی۔ دنیا کی زندگی پہلے اور مرنے کے بعد پھر آخرت کا، اس لیے اللہ نے پہلے دنیا کا ذکر کیا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ دنیا مانگنی نہیں، دنیا مانگو، اللہ سے مانگو۔ ربنا آتنا فی الدنیا، اللہ اچھا گھر دے، اچھی گاڑی دے، اچھا کاروبار دے، اچھا لباس دے، اچھا کھانا پینا پہننا دے، مانگو اللہ سے، اللہ نے حکم دیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ اللہ ہمیں دنیا کی اچھی چیز تو آخرت میں بھی بہتر سے بہتر، اور اس کے ساتھ ساتھ وقنا عذاب النار۔ یہ وہ عظیم دعا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام جہاں بھی جاتے آپ یہ دعا ضرور مانگتے تھے، سفر میں، حضر میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا اس دعا کو پڑھنا اور اس کے ذریعے اللہ سے مانگنا۔ تو اللہ تعالی ہمیں صرف دنیا دار نہ بنائے، اور اللہ ہمیں صرف یہ بھی نہیں ہے کہ ہم بس نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، تلاوت کریں اور ہم اپنے بیوی بچوں کی پرواہ نہ کریں، یہ بھی نہیں ہے۔ ہم نے حقوق اللہ کا بھی خیال رکھنا ہے، حقوق العباد کا بھی خیال رکھنا ہے، ہم نے دنیا کا بھی خیال رکھنا ہے، ہم نے آخرت کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق